बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल मुहतरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने एक दफा जमीन पर 4 लकीरें खींची और पास बैठे सहाबा से पूछा, तुम में से कोई जानता है कि ये क्या है? सहाबा ने अर्ज की, अल्लाह और उसका रसूल जानते हैं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नती औरतों में से सबसे अफजल 4 औरतें हैं। नंबर 1 खदीजा बिनते खुवैलिद, फातिमा बिनते मोहम्मद, फिरौन की बीवी आसिया और ईसा की वालिदा मरियम बिनते इमरान। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो इन्हीं 4 अहम खवातीन में से एक यानी हजरत आसिया ज़ौजा फिरौन के बारे में है। ऐसी बाबरकत खातून के जिनका जिक्र कुरान में अल्लाह पाक ने यूं बयान फरमाया है, और अल्लाह ने उन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं ज़ौजा फिरौन की मिसाल बयान फरमाई है। हाफिज इब्ने हजर इस्कलानी लिखते हैं कि मिस्री शाही खानदान के बादशाह रेयान बिन वलीद जो कि हजरत यूसुफ के दौर में थे और उन पर ईमान भी लाए थे, उनकी पोती बेहद हसीन और जमील थी जिनका नाम आसिया था, और नसब कुछ यूं बयान हुआ है, आसिया बिनते मज़ाहम बिन उबैद बिन रेयान बिन वलीद। जब रमसेस II शाह मिस्र बना तो उसने तख्त संभालते ही लोगों को ऐशो इशरत में डाल दिया। उसने ये फरमान जारी किया कि आज से सारे इसराइली किप्तियों के गुलाम होंगे। चनाचे इसराइली गुलामों की लिस्टें बनाकर हर एक घर में उनको नौकर रख दिया गया। फिरौन मिस्री लड़कियों का बेहद शौकीन था। उसके तख्ते शाही पर बैठते ही इसराइलियों ने अपनी लड़कियों को घरों से बाहर निकलने पर पाबंदी आयद कर दी। फिरौन ने भी हजरत आसिया सलामुल्लाह अलैहा के हुस्न के चर्चे सुन रखे थे। एक दिन फिरौन ने हजरत आसिया के सारे खानदान को दावत पर मदऊ किया और वहीं पर उनके वालिद से हजरत आसिया का रिश्ता मांगा। हजरत आसिया के वालिद ने इनकार किया तो उसने धमकी दी कि तुम्हारे समेत तुम्हारे सारे खानदान को इस महल से बाहर नहीं जाने दिया जाएगा, सब यहीं पर कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारी औलादें भी इसराइलियों की तरह गुलाम बना ली जाएंगी। यानी बादशाहत के जोर पर हजरत आसिया और फिरौन मिस्र की शादी हुई। हजरत आसिया तो शादी से पहले ही फिरौन के जुल्म और सितम की दास्तानें सुन चुकी थीं और दिल में फिरौन के लिए नफरत भर चुकी थी। लेकिन इस शादी में अल्लाह पाक की रिजा शामिल थी, क्योंकि अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा को फिरौन के महल में हजरत आसिया के ही यहाँ परवरिश पानी थी। हजरत आसिया चूँकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल पैरा थी और एक खुदा को मानने वाली थी। शादी की पहली ही रात जब फिरौन कमरे में दाखिल हुआ तो देखा कि उसकी बीवी आसिया अल्लाह की इबादत में खड़ी है। नाज़रीन गिरामी, यहाँ ये बात बताते चले कि हजरत आसिया से शादी करने तक फिरौन ने खुदाई का दावा ना किया था। क्योंकि फिरौन हजरत आसिया की मोहब्बत में गिरफ्तार था तो वो पहली ही रात से हजरत आसिया के नाज़ो नखरे बर्दाश्त करने लगा। उसने हजरत आसिया की इबादत में मुदाखलत ना की और इंतजार करते करते सो गया। इस तरह अल्लाह पाक ने हजरत आसिया को फिरौन की सोहबत से महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हुआ। बाज रवायात तो इस तरह मिलती हैं कि जब भी फिरौन हजरत आसिया की खलवतगाह में दाखिल होता तो हजरत जिब्राइल फिरौन और हजरत आसिया के दरमियान पर्दा हायल फरमा देते, जिससे वो सारी रात पुरसुकून सोया रहता। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फिरौन को नामर्द कर दिया था, जिस वजह से वो हजरत आसिया से सोहबत ही न कर सका। इन सब के बावजूद फिरौन अपनी बीवी हजरत आसिया से बेपनाह मोहब्बत करता था। बाज रवायात में फिरौन की एक बेटी का जिक्र भी मिलता है, तो आपको बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। फिरौन का हजरत आसिया से प्यार ही था कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक संदूक में मिले तो हजरत आसिया के कहने पर उसने हजरत मूसा को अपने घर में जगह दे दी। हजरत आसिया की चूंकि कोई औलाद ही न थी, इसलिए आपने हजरत मूसा को अपना बेटा बना लिया और फिरौन से कहने लगी, ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। जैसे जैसे हजरत मूसा परवरिश पाते रहे तो हजरत आसिया आपके मोजज़ात देख देख कर हैरान होती रहीं और दिल में ये जान लिया कि ये बच्चा कोई आम नहीं। उनकी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक जब हजरत मूसा ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया तो हजरत आसिया उन पर ईमान ले आई, लेकिन अपना ईमान लाना महल वालों से छुपा रखा। उनके ईमान लाने का वाकया कुछ इस तरह है कि एक दिन फिरौन के दरबार में एक बांदी को लाया गया। वो हजरत मूसा पर ईमान ले आई थी। फिरौन ने उस बांदी के तीनों बच्चों को उसके सामने उबलते हुए तेल में डालने का हुक्म दिया और साथ ही उस बांदी से कहा, अब भी वक्त है, मुझे अपना खुदा बना ले। लेकिन वो बांदी का ईमान बहुत पुख्ता था।
خیر اس باندی کے سامنے اس عورت کے تینوں بچوں نے ابلتے ہوئے تیل میں جان دے دی۔ اس کے بعد فرعون نے اس باندی کو بھی تیل میں ڈالنے کا حکم جاری کیا۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا نے یہ منظر دیکھا کہ اس عورت اور بچوں کی روح ایک نورانی جرمٹ میں آسمان پر لے جائی گئی، تو انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت موسیٰ اللہ کے سچے پیغمبر ہیں اور ان کا دین بھی سچا ہے۔ قصر فرعون روز بروز پر اشوب ہوتا گیا اور حضرت آسیہ نے فرعون سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ حضرت موسیٰ کا دفاع کرتی رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بین چڑھنے لگے اور انہیں بے دردی کے ساتھ قتل کیا جانے لگا، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ پر ایمان لانے والے ایک شخص جسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کیا، جس کے بعد حضرت آسیہ کے صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا اور کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون کو جب علم ہوا کہ اس کی بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئی ہے تو فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی۔ پہلے پہل تو اس نے اپنی بیوی کو اکیلے میں سمجھایا کہ اگر میری بیوی ہی مجھے خدا ماننے سے انکار کرے گی تو پھر بہت سے لوگ سرکشی کریں گے، لیکن حضرت آسیہ نہ مانی بلکہ فرعون کو بھی دعوت حق کی تبلیغ کی اور کہا کہ اللہ پاک سے معافی مانگ کر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آؤ۔ بہت سی راتیں اسی طرح جھگڑوں میں گزر گئیں۔ جب محل فرعون میں یہ باتیں ہونے لگی کہ فرعون کی لاڈلی بیوی ہونے کی وجہ سے آسیہ کو کوئی سزا نہیں دی جا رہی تو فرعون غصے میں آ گیا۔ اس نے سب سے پہلے مار پیٹ شروع کی اور خود اپنی پاک بیوی کو سزائیں دینے لگا۔ وہ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا کو پورا دن تپتی ریت پر ننگے پاؤں کھڑا رکھتا اور رات کو ان کے پیروں کے زخموں پر خود نمک لگاتا۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ جب فرعون کو یہ یقین ہو گیا کہ اب حضرت آسیہ کو وہ حضرت موسیٰ کے دین سے نہیں منحرف کر سکتا تو اس نے اپنی بیوی کو سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ حضرت آسیہ کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھونک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہ سکیں اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ لیکن پھر بھی حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا ایمان پر عزم و استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ چاہی، جسے اللہ پاک نے یوں بیان فرمایا ہے، اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں زوجہ فرعون کی مثال بیان فرمائی ہے، جب اس نے عرض کیا اے میرے رب تو میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے اور مجھ کو فرعون اور اس کے عمل بد سے نجات دے دے اور مجھے ظالم قوم سے بھی بچا لے۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کال بھی اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا۔ اللہ اکبر۔ لیکن زیادہ تر مفسرین یہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت آسیہ ہاتھوں پاؤں میں کیلے ٹونک کر باندھا گیا تو ان کی روح پرواز کر گئی تھی۔ آپ کا مزار پر انوار مصر میں ہی واقع ہے۔ ناظرین گرامی، حضرت آسیہ کا اپنے ایمان پر قائم رہنا آج کے تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ خاص طور پر خواتین کے لیے یہ درس ہے کہ عورت کے اندر بھی اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بے حساب مغفرت فرمائے، ہمیں نیک بندوں کی راہ پر چلنے کی توفیق دے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائے۔